बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा थे। इनका असल नाम शिबा था, शिबा बिन हाशिम। इनको अब्दुल मुत्तलिब इसलिए कहा जाता था क्योंकि इनको इनके चचा मुत्तलिब ने पाला था। इनके वालिद हाशिम की वफ़ात इनकी पैदाइश से कुछ माह पहले हो गई थी। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब दीन इब्राहिमी पर कायम थे और ऐसी कोई एक भी रिवायत नहीं मिलती कि उन्होंने कभी बुत परस्ती की हो। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब 497 ईस्वी में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम हाशिम अब्द मनाफ और वालिदा का नाम सलमा बिनते उमरू था। इनकी वालिदा का तअल्लुक यसरब मदीना मुनव्वरा से था। इनके वालिद का इंतकाल इनकी पैदाइश से चंद माह पहले फ़लस्तीन के इलाके गज़ा में हुआ, जहां वो तजारत के सिलसिले में गए हुए थे। इसके बाद इनकी वालिदा इनको यसरब ले गईं, जहां वो 8 साल की उम्र तक रहे। जब 8 साल के हुए तो उनके चचा मुत्तलिब उनको वापस मक्का ले आए। चचा मुत्तलिब की वफ़ात के बाद सरदारी और मक्का के ज़ायरीन की खिदमत हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के कंधों पर आ गई। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने 6 शादियाँ की, जिनसे 12 बेटे और 6 बेटियाँ पैदा हुईं। आपकी पहली शादी सफ़िया बिनते जुनैदब से हुई, जिससे आपकी पहली औलाद यानी हारिस पैदा हुए। ये हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले चचा थे। नाज़रीन गिरामी, यहाँ आपको बताते चलें कि बाप के भाई को चचा कहा जाता है, चाहे वो उम्र में छोटा हो या बड़ा, चाहे इनकी माँ एक हो या ना हो। इस शादी से हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का एक ही बेटा पैदा हुआ, जबकि इसी बेटे के नाम पर अब्दुल मुत्तलिब की कुनैयत अबुल हारिस थी। हारिस हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की हयात ही में वफ़ात पा गए, इसलिए उन्होंने नबुव्वत का ज़माना ही ना पाया। हारिस के 4 बेटे थे, नौफिल बिन हारिस, अब्दुल्ला बिन हारिस, अबू सफ़ियान बिन हारिस और रबिया। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की दूसरी शादी फ़ातिमा बिनते उमरू से हुई। इस बीवी से आपके 4 बेटे और 5 बेटियां पैदा हुईं। 4 बेटों के नाम ज़ुबैर, अबू तालिब, अब्दुल काबा और अब्दुल्ला हैं। हज़रत अब्दुल्ला हमारे प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदे गिरामी हैं। चूँकि इन चारों की माँ एक ही है, इसलिए ज़ुबैर, अबू तालिब और अब्दुल काबा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला के सगे भाई हैं। इनमें से बड़े बेटे ज़ुबैर ने हल्फुल फ़ज़ूल के क़याम में बहुत कोशिशें कीं। जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 24 साल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा ज़ुबैर इंतकाल कर गए। ज़ुबैर के बेटे अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर सहाबी और 2 लड़कियां सबा और उम्मे हकीम सहाबियां हैं। दूसरे बेटे हज़रत अबू तालिब, जिनका असल नाम अब्द मनाफ था, आप ही हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की वफ़ात के बाद कबीला बनी हाशिम के सरदार बने और आपने ही अपने वालिद की और भाई अब्दुल्ला की वफ़ात के बाद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरपरस्ती कबूल की और अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से ऐलान नबुव्वत के बाद इनकी मुकम्मल हमायत की। जब तक अबू तालिब ज़िंदा रहे तो मुशरिकीन और कुफ़ार को जुर्रत ना हुई कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किसी किस्म की सख्ती कर सकें। हज़रत अबू तालिब के ईमान पर मसाल के इस्लाम में इख्तलाफ है। अहले तशीह हज़रत अबू तालिब के ईमान लाने के कायल हैं, जबकि अहले सुन्नत हज़रत अबू तालिब के ईमान ना लाने के कायल हैं। अबू तालिब के 4 बेटे और 2 बेटियां थीं। बड़े बेटे तालिब बिन अबी तालिब थे। बाकी बेटों में जाफ़र, तैयार, अकील और सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हैं और 3 बेटियां उम्मे तालिब, उम्मे हानी और जमाना हैं। चूँकि पहले बताया जा चुका है कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की दूसरी शादी फ़ातिमा बिनते उमरू से 4 लड़के ज़ुबैर, अबू तालिब, अब्दुल काबा और अब्दुल्ला पैदा हुए। अब्दुल काबा का नाम रवायात में माकूम बिन अब्दुल मुत्तलिब भी आया है। उन्होंने नबुव्वत का ज़माना नहीं देखा और ऐलान नबुव्वत से पहले फ़ौत हो गए।
حضرت عبدالمطلب کی تیسری شادی لبنہ بنت حاجرہ سے ہوئی۔ اس شادی سے ایک ہی بیٹا ابو لہب پیدا ہوا جس کا اصل نام عبدالعزیٰ تھا۔ ابو لہب نے اسلام دشمنی میں سب کو پیچھے چھوڑ دیا اور اس کو دردناک عذاب کی خبر دینے کے لیے قرآن کریم میں ایک پوری سورت بھی نازل کی گئی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چچا ہونے کے باوجود اس نے اعلان نبوت کے بعد کبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ نہ دیا، بلکہ اس نے اور اس کی بیوی نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہمیشہ کانٹے بچھائے اور آخرکار یہ دردناک موت سے چھوت وہ بیماری جو دوسروں کو لگے کی بیماری میں فوت ہوا، یہاں تک کہ اس کو دفنانے کے لیے اس کے قبیلے کا کوئی فرد نہ آیا اور اس کو ایک گڑھے میں پھینک کر اوپر سے پتھر پھینک دیے گئے۔ حضرت عبدالمطلب کی چوتھی شادی بالا بن توہیب سے ہوئی جس سے حجل اور حضرت حمزہ، دو بیٹے اور ایک بیٹی حضرت صفیہ پیدا ہوئی۔ کبھی روایات یہی ہے کہ حجل نے نبوت کا زمانہ نہیں پایا، جبکہ حضرت حمزہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی بنے اور اسلام کی خوب خدمت کی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خوب پیار کیا اور آپ کے اسلام لانے سے اسلام کو بھی تقویت ملی۔ جنگ احد میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شہادت پائی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کافی شادیاں کیں لیکن ان کا کوئی بھی بیٹا زندہ نہ رہا، اس لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسل نہ چل سکی۔ حضرت عبدالمطلب کی پانچویں شادی نبیلہ بنت جناب سے ہوئی جس سے تین بیٹے زرار، قسم اور عباس پیدا ہوئے۔ زرار نے نبوت کا زمانہ نہ پایا اور قسم بچپن ہی میں فوت ہو گئے، جبکہ حضرت عباس نے اسلام قبول کیا اور جلیل القدر صحابہ میں شمار ہوئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چچا عباس سے صرف 2 سال چھوٹے تھے۔ حضرت عباس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کفن دفن میں حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد کی۔ حضرت عباس 88 برس کی عمر میں 32 ہجری کو فوت ہوئے۔ آپ نے متعدد شادیاں کیں۔ آپ کی اولاد میں فضل بن عباس اور عبداللہ بن عباس مشہور صحابی گزرے ہیں۔ حضرت عبدالمطلب کی چھٹی اور آخری شادی ممناعہ بنت عمر سے ہوئی جس سے آپ کا ایک بیٹا غیادق پیدا ہوا۔ روایات کے مطابق رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ چچا بھی اعلان نبوت سے پہلے ہی فوت ہو گئے۔ فرزندان عبدالمطلب میں عباس، ابو طالب، ابو لہب اور حارث کی اولاد چلی۔ اگرچہ حمزہ، مکوم، زبیر اور حجل کی سلبی اولاد ہوئی تھی لیکن سب کا خاتمہ ہو گیا، باقی جتنے تھے سب لا ولد رہے اور حضرت عبداللہ کی صرف ایک ہی اولاد سرور کائنات حضرت محمد حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔